दो जलसे इससे पहले हो चुके थे, उसी को मद्देनजर रखते हुए रास्ते बंद कर दिए, रुकावटें लगा के अवाम को पीछे धकेलने का पूरा इंतजाम कर रखा था। दफा 144 नाफिज थी, पुलिस की भारी नफरी बुलाई गई थी और उम्मीद यह थी कि होगा कुछ नहीं। जितने अवाम पुराने जलसों में आए थे उससे निपटने की हिकमत अमली तैयार थी, लेकिन यह वहमो गुमान में नहीं था कि अब लाओ लश्कर जो है उसकी तादाद में इजाफा हो। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के दिन लग ये रहा है कि जो हिकमत अमली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनाई थी वो किसी हद तक उसमें कामयाब रहे, क्योंकि इब्तदाई तौर पे जो जलसे थे, जिसमें एक संगजानी का जलसा था और दूसरा लाहौर का कहना के मकाम के ऊपर जलसा था, उन जलसों में जिस तरह की रुकावटें डाली गई, शराइत देकर भी जिस तरीके से रोकने की कोशिश की गई, और उसमें बवजह मजबूरी जब आपने सिग्नेचर कर दिए थे, मुआहदे के ऊपर दस्तखत कर दिए थे, तो बवजह मजबूरी आपको उस वक्त तक वहां से लौटना था। संगजानी के मकाम पे आप नहीं लौट सके और कहना के मकाम से आपने लौटने की पूरी तदबीर कर ली थी, लेकिन उसके बावजूद भी आपको हडल्स दिखाई दी। तो अली अमीन गंडापुर की इमरान खान के साथ जो जेल के अंदर मुलाकात हुई, उस मुलाकात में यह तय पाया कि जलसों से नतीजा वो नहीं निकलेगा। जलसों से रिटेलिएशन की पॉलिसी भी अगर अपना ली जाए तो फिर भी नताइज अच्छे नहीं निकल सकते। जलसों की बजाय अगर एहतजाज की सूरत इख्तियार करें तो एहतजाज से कुछ ना कुछ तो हासिल होगा। गिरफ्तारियां होती हैं तो देख लेंगे। और आज के दिन देखने में ये आया कि अली अमीन गंडापुर के बारे में जो बातें की जाती थी कि पिछली बार 2000 बंदा लेके आए, 3000 बंदा लेके आए, लेकिन ये हैरत अंगेज तार के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रिएक्शन देखने को मिला कि बड़े पैमाने पे एहतजाज में लोग आए हैं। अटक के मकाम से पहले जब अली अमीन गंडापुर जो आगे ट्रक था उसकी छत पे पहुंचे और जिस तरीके से उन्होंने मुक्का लहराया और अवाम को कहा कि आओ चलें, यूं लगता है कि जैसे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है उसने अपनी पूरी तवज्जो जो है वो खान की रिहाई के ऊपर, अपने नैरेटिव की बिल्डिंग के ऊपर, अपने नजरियात के चलने के ऊपर और विफाक को टफ टाइम देने के ऊपर लगा लिया। अब उससे इंतजामी मामलात किस हद तक मुतासर हुए हैं ये तो खैबर पख्तूनख्वा के लोग ज्यादा बेहतर बता सकते हैं, या खैबर पख्तूनख्वा की कैबिनेट इसका ज्यादा बेहतर जवाब दे सकती है। लेकिन इस पूरे अमल में अली अमीन गंडापुर अटक के मकाम से भी पीछे थे तो आगे पहुंच गए शौकत यूसुफजई साहब। शौकत यूसुफजई के साथ जो लोग थे, आगे कंटेनर लगे हुए थे और उन पे शेलिंग शुरू कर दी गई। अभी जब शेलिंग का आगाज हुआ तो लोग कम थे, फिर जब लोगों की तादाद वहां पे बढ़ी तो पुलिस उन लोगों की तादाद के सामने बहुत कम थी। फिर देखते हुए जोरे बाजू आजमाया गया, कंटेनर जो हैं वो वहां से हटाए गए। बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि कहा गया अली अमीन गंडापुर के बारे में कि अटक का मकाम जो है उसे क्रॉस करके दिखाओ। आज फिर उसने क्रॉस कर लिया। संगजानी आया था, लाहौर कहना गया था, अब फिर अटक का मकाम क्रॉस किया है। तो वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा जो ये कहती थी कि अटक का पुल क्रॉस करके दिखाओ, तुम्हें जवाब देंगे। और अभी मंजरनामा ये लगता है कि जैसे हुकूमत को लगता है कि उनकी हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश की जा रही है। जिस तरीके से तैयारियां की गई, जिस तरीके से हडल्स लगाई गई, जिस तरीके से कंटेनर्स लगा के रास्तों की बंदिश की गई, वो खौफ हुकूमत का जो है उसकी तर्जुमानी करता है कि हुकूमत किस हद तक खौफ के अंदर मुब्तला है कि आपने पूरे शहर को जैम कर दिया। उसका नतीजा क्या निकला? एक एम्बुलेंस वो फंसी रही है, उसे गलियों में से भी गुजरने का रास्ता नहीं मिल सका अस्पताल जाने के लिए। वो मनाजिर आप देखें, पीछे से उसने उसका दरवाजा खोल रखा है, ऑक्सीजन मास्क जो है वो मरीज को लगा हुआ है, और जो उसके अंदर बैठा हुआ शख्स है जो मरीज के लवाहिकीन में से होगा, वो जो है अंदर बैठा हुआ, उसके मुंह से कोई लफ्ज अदा नहीं हो रहा और उसके मुंह के ऊपर हैरत सी परेशानी है। वो ना तो अपने मुंह से कुछ कह पा रहा है, ना ही वो इजहार कर पा रहा है कि क्या करे। वो सिर्फ एक मुअम्मे की सूरत बना इधर उधर सिर्फ देख रहा है। वो जो मनाजिर वहां के बने, तो आपने लोगों के लिए परेशानियां पैदा करके क्या हासिल किया, क्या मिल गया? इस एहतजाज से तो उनकी ताकत जो है वो अपनी ताकत आजमा रहे हैं ना। आपको क्या मिलेगा? रियासत कभी भी अपनी ताकत नहीं आजमाती। ताकत जो है वो हमेशा जो एहतजाज करने वाले होते हैं वो आजमाते हैं। तो आप खुद उनकी ताकत के अंदर इजाफा कर रहे हैं। आप हर बार उनके लिए एक टेस्ट केस रखते हैं, वो टेस्ट केस में कामयाब हो जाते हैं और अगली बार उससे दुगनी तैयारी करके आते हैं। हौसले कभी किसी के पस्त करने हो ना
تو ان کے لیے میدان کبھی کبھار کھلا چھوڑا جاتا ہے کہ آؤ، اور بار بار میدان کھلا چھوڑا جاتا ہے، پھر بعد میں ان کو دبوچنے کی تیاری کی جاتی ہے۔ اور آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ نے کل رات چھاپے مروائے گھروں پہ، شیخ وقاص اکرم معلوم ہے کہ گھر پہ نہیں ہوں گے، پھر بھی دیوانے پھلانگ کے وہ اندر داخل ہوئے، گھر کی تلاشی لی گئی، اسی طرح مختلف لوگوں کو پکڑنے کی کوشش کی گئی، اور آج کے دن بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ کو پکڑنے کی کوشش کی، انٹروین کیا، سلمان اکرم راجہ نے بیرسٹر گوہر کو چھوڑ دیا، سلمان اکرم راجہ پولیس کی تحویل کے اندر ہے۔ میں نے کل یہ بات کی تھی کہ 1000 کے قریب لوگوں کو گرفتار کرنے کی اس وقت پلاننگ ہے، لیکن یہ بات ذہن میں نہیں تھی کہ اتنی بڑی تعداد میں قافلے آئیں گے اور پھر رکاوٹیں بھی عبور کر لیں گے۔ اب کی بار انہوں نے کیا کیا؟ پہلے لگتا تھا ایک کنٹینر کے ساتھ دوسرا، دوسرے کے ساتھ تیسرا، اب انہوں نے یہ کنٹینر لگائے تو 2 کے اوپر ایک اور لگایا، پھر ادھر 2 کے اوپر ایک اور لگایا، یعنی پوری دیوار بنائی۔ اگر پہلے دیوار 12 فٹ کی تھی تو اس دیوار کو 24 فٹ کے اوپر لے گئے، لیکن وہ بھی ہٹانے میں کامیاب ہو گئے۔ اس سے کیا ہوگا؟ آپ کو نقص امن کا خطرہ تھا، سارے خطرات آپ کو تھے، کیا ان خطرات پہ آپ نے قابو پا لی ہے؟ کیا اس سے آپ کو کچھ حاصل ہو گیا؟ کیا آپ اس میں کامیاب ہو گئے یا پاکستان تحریک انصاف والے کامیاب ہوئے؟ نتیجہ پاکستان تحریک انصاف کو پھر کوئی اچھا نہیں ملے گا، لیکن آپ کی کمزوری وضع ہو رہی ہے اس میں، اور آپ صرف اپنے آپ کو ہی کمزور نہیں کر رہے، آپ اپنی پولیس کو بھی کمزور کر رہے ہیں، آپ اپنے سیکیورٹی اداروں کو بھی کمزور کر رہے ہیں، کہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے جن کی آپ نے تعیناتی کی، کچھ کو سٹینڈ بائی کے اوپر رکھ دیا، آنسو گیس کی شیلنگ کی، اور اس کے باوجود وہ آگے بڑھ گئے، تو پھر آپ یہ خود ان کو ناکام کر رہے ہیں، کیونکہ ان کے آدھے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، وہ زیادہ ہاتھ کھول نہیں سکتے، وہ زیادہ ہاتھ کھولیں گے تو بڑا نقصان ہوگا، اور بڑے نقصان سے بچنے کے لیے آپ نے یہ تدابیر رکھی ہیں، تو یہ تدابیر کو اگر آپ ختم کر دیتے، ان کو آنے دیتے، کر لیتے وہ احتجاج، کیا ہوتا؟ اگر تو قانون ہاتھ میں لیتے اور کوئی بھی رکاوٹ نہ ہونے کے باوجود وہ نقص امن کا کوئی جو ہے جواز پیدا کرتے، تو پھر آپ کے پاس بھی اور بہت سے جواز تھے۔ اب یہ جواز تو ابھی بھی آپ کے پاس ہے دفعہ 144 کا، لیکن اس کو جسٹیفائی کیسے کریں گے؟ پھر کچھ لوگ کہتے ہیں انہیں جسٹیفائی کرنے کی ضرورت کیا؟ جو ابھی تک کچھ جسٹیفائی نہیں کر سکے وہ اب جسٹیفائی کر کے کیا کریں گے؟ لیکن پھر بھی مورلی گراؤنڈ کے اوپر کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا۔ الیکشن کمیشن کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ کیا ضرورت ہے اسے سپریم کورٹ جانے کی، لیکن مورلی گراؤنڈ کے اوپر کہیں نہ کہیں تو انہیں جانا پڑتا ہے نا، چاہے وہ ریویو پٹیشن کے لیے جانا پڑے یا وضاحتی فیصلے کے ریویو میں جانا پڑے، جاتے تو ہیں۔ تو یہ جو منظرنامہ آپ نے ان کے لیے کھولا، اور جس میں خیبر پختونخوا سے بڑی تعداد میں عوام پہنچے، اور اس وقت اگر صورتحال دیکھی جائے تو بیشتر مقامات گلیاں تک بند کی گئی ہیں، پہلے مین شاہراہیں بند کی جاتی تھی، اب آپ نے گلیاں تک بند کر دی۔ ان گلیوں کے بند ہو جانے کے باوجود بھی لوگ لیاقت باغ اگر پہنچ گئے، اور جتنے پہنچے ہوئے ہیں ان کے ساتھ مل کے بڑی تعداد پہنچ گئی، پھر آپ کے پاس اپنی ساکھ بچانے کا کیا جواز ہوگا؟ اس کا جواب دیتے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔